बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ समरीन अकमल। वेलकम करती हूँ आपको दिल्ली के जायके में। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बिल्कुल देसी शोरबा बनाने की ऑथेंटिक रेसिपी। जी हाँ, वैसे तो ये लाहौर में नाश्ते में सिरपाई के बाद यही शोरबा जो है ज़ायकेदार बनता है। बहुत टेस्टी इसका शोरबा बनता है और लोग इसको जो है नाश्ते में नान के साथ खाते हैं बहुत ज़ौक़ व शौक़ से। आप लोग भी इसे चाहे नाश्ते में सर्व करें चाहे डिनर में खाएं, लेकिन ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। लेकिन एक बार इस रेसिपी को आपने ट्राई ज़रूर करना है। बहुत ही घर के सिंपल सादा मसालों से बहुत जल्दी ये रेसिपी आसानी से बन जाती है। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर देते जाइएगा और साथ के साथ जिन लोगों ने अभी तक दहली के ज़ायके सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सबसे पहले आप लोगों ने दहली के ज़ायके सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बेल के बटन को तो लाजमी प्रेस कीजिएगा, क्योंकि इससे मेरी हर नई आने वाली इसी तरह की टेस्टी यमी रेसिपी आपको फौरी देखने को मिलेगी। रेसिपी को अपने फ्रेंड फैमिली में लाजमी शेयर भी क्या करें। आप सबका बेहद शुक्रिया। आ जाते हैं अपनी मज़ेदार सी रेसिपी की तरफ। अच्छा, यहाँ पर पतीली में सबसे पहले जो है मैं 1 गिलास पानी शामिल करूँगी। अभी यहाँ पर मैंने 1 गिलास से थोड़ा कम पानी शामिल किया, लेकिन आगे मैं जो है आधा गिलास मज़ीद ऐड कर लूँगी। टोटल हम 1 गिलास पानी शामिल कर रहे हैं अपनी पतीली में। अच्छा जी, यहाँ पर मैं आपको कुछ खड़े गरम मसाले दिखाती हूँ, जिसमें एक दालचीनी के स्टिक है, तकरीबन 12 से 15 साबुत काली मिर्चें हैं और लौंग है तकरीबन कोई 4 से 5 अदद, 1 टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा है, 1 अदद हमने बड़ी इलायची ली है। साथ में यहाँ पर हमने जो है एक प्याज ले ली थी, उसका आधा हिस्सा हमने प्याज का यहाँ पर जो है मोटे मोटे रफली स्लाइस करके शामिल कर दिए। 3 लहसुन की हमने इस तरह से कलियाँ ले ली हैं, क्लोव्स ले लिए हैं। साथ में ही 1 इंच का हमने टुकड़ा अदरक का ले लिया है, ये शामिल कर देंगे लहसुन अदरक। यहाँ पर टीस्पून नमक, 1/4 टीस्पून ही हल्दी शामिल करी है और 1/2 टीस्पून हमने साबुत धनिया शामिल किया है और तकरीबन 450 ग्राम के आसपास हमने यहाँ पर चिकन शामिल कर दी है। अच्छा, इस रेसिपी को आप जो है देसी चिकन से भी बना सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी है। यहाँ पर तमाम इंग्रेडिएंट्स जो हमने ऐड किए हैं उसमें हमने चिकन शामिल करके चिकन में अच्छे तरीके से हम जो है मिक्स कर रहे हैं। देखिए, हमने कहा था ना आगे चलकर हम पानी आधा गिलास और ऐड करेंगे, यानी टोटल हमने इस रेसिपी में इस पतीली में हमने 1 गिलास पानी का शामिल किया है। अच्छा जी, यहाँ पर हमारी जो है यखनी बन रही है तो हम एक कवर लगा के रख देते हैं। चिकन को हमने यहाँ पर फुल गला लेना है, तो कवर लगा के रख देते हैं तकरीबन यहाँ पर हम 15 से 20 मिनट के लिए। चलिए जी, यहाँ पर हमारी जो चिकन की यखनी बन रही है तो यहाँ पर देखिए 15 से 20 मिनट हो गए। तो ये देखिए मैं आपको दिखा रही थी, यहाँ पर हमारी यखनी तैयार हो गई है और चिकन भी देखिए मैं आपको चेक करा थी। ये देखिए चिकन भी माशाल्लाह से यहाँ पर बहुत अच्छे से गल गई है। चलिए जी, इसको अब हम एक साइड पे रख देते हैं। आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। अच्छा, बाज़ लोगों को कंप्लेन होती है कि जब मैं 2 पतीलियाँ यूज़ करती हूँ कुकिंग टाइम में तो कहते हैं जी इतनी मेहनत कौन करेगा। मैं कहती हूँ अच्छी चीज़ पकाने के लिए थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ती है। आप चाहें तो इसी रेसिपी में सब काम कर लीजिए। इसी में आपने ऑयल शामिल कर लीजिए और जो जो मैं इंग्रेडिएंट्स ऐड करूँगी। अच्छा, बस आपने फ्राई प्याज ऐड करनी है उस टाइम ना। अच्छा जी, यहाँ पर हमने दूसरी पतीली ली, इसमें हमने है ना ऑयल शामिल किया और हमने यहाँ पर देखिए एक प्याज दरमियाने साइज़ की जो ली थी, हाफ उसका हमने जो है यखनी में शामिल किया और हाफ हिस्सा जो हमने यहाँ पर स्लाइस करके शामिल कर दिया प्याज का। यानी इस पूरी रेसिपी में सिर्फ टोटल 1 प्याज का हमने इस्तेमाल किया है। प्याज को यहाँ पर हमने फुल अच्छा सा फ्राई कर लेना है, गोल्डन सुनहरा कलर आने तक। अच्छा, यहाँ पर ऑयल की क्वांटिटी हमने थोड़ी ज़्यादा ली है, क्योंकि कमर्शियल रेसिपी और कमर्शियल रेसिपी में ऑयल का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा होता है। अच्छा, ये जो चीज़ मैं डाल रही है, मैंने लहसुन अदरक का पानी शामिल करा है। आपने क्या करना है, लहसुन अदरक का पानी कैसे बनाना है, आपने जैसे तकरीबन मिसाल के तौर पर आपने 10 अदद लहसुन ले लिया है तो इतना ही आपने अदरक का टुकड़ा ले लेना है। इन दोनों को आपने हावन दस्ते में कूट लें या मिक्सी जार में पीस ले या सिलबट्टे में पीस ले। फिर क्या करना है, उसमें अच्छा खासा आपने पानी शामिल कर दें, समझ लें आधा गिलास। फिर क्या करना है, आपने उसका अच्छे से रस निकाल लेना है। चलिए जी, यहाँ तक तो बात आराम से समझ में आ गई ना आपको। अब आ जाते हैं यहाँ पर स्पाइस की तरफ। तो यहाँ पर हम कुछ जो है स्पाइस ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं शामिल कर रही हूँ 1/2 टीस्पून से भी थोड़ा कम, यानी यहाँ पर हम लाल पिसी हुई मिर्च ऐड कर रहे हैं। साथ में यहाँ पर जो है हम 1/4 टीस्पून मैंने हल्दी शामिल करी है, 1/4 टीस्पून हमने नमक शामिल किया है। याद रखिएगा नमक हम यखनी में भी शामिल कर चुके हैं, इसलिए यहाँ पर आपने नमक देख कर डालना है। तो देखिए हम अच्छे तरीके से अभी मसाले जो हमने स्पाइस डाले हैं उनको यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, यानी यहाँ पर हमने भुनाई कर लेनी है। अच्छा, यहाँ पर अच्छा कलर लाने के लिए यहाँ पर मैं शामिल करूँ 1/2 टेबल स्पून कश्मीरी मिर्चें।
اچھا اس میں جو ہے لال پیسی مرچ کا استعمال بہت کم ہوتا ہے، اور جو اس میں کلر دیا جاتا ہے نا وہ دیا جاتا ہے کشمیری مرچیں ڈال کر، تو صرف ہم نے اچھا کلر لانے کے لیے، اور ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ کمرشل ریسیپی ہے، تو کمرشل ریسیپی میں جو ہے لال پیسی مرچ کا استعمال کم ہوتا ہے اور کشمیری مرچ کا استعمال زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ اس کا لک جو ہے ہمیں اچھا لانا پڑتا ہے۔ اچھا جی، یہاں پر ہم نے مسالے کی جب اچھے سے بھنائی کر لی، تو جو ہم نے یخنی میں چکن بنائی تھی نا، تو چکن الگ کر لی ہم نے، یخنی الگ کر لی ہے، تو چکن کی بوٹی ہم نے اس مسالے میں ڈال کر نا اب اچھے سے یہاں پر ہم بھنائی کر رہے ہیں، تاکہ جو مسالے کا جو مسالہ ہے وہ ہماری چکن کی بوٹیوں میں اچھے سے اندر تک رچ بس جائے، تو اسی لیے ہم نے چکن کی بوٹیاں ڈال کر اس کو مسالے میں اچھے سے اسپائس میں بھون لیتے ہیں۔ یہاں پر چکن کی اچھے سے بھنائی بھی ہو جائے گی۔ اچھا جی، اس مومنٹ پر آپ لوگوں کو میری ریسیپی ذرا سی بھی اچھی لگ رہی ہے تو پلیز ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیجئے، اور ساتھ کے ساتھ جن لوگوں نے ابھی تک دہلی کے ذائقے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی آپ لوگوں نے دہلی کے ذائقے کو تو ضرور سبسکرائب کر لینا، کیونکہ دہلی کے ذائقے پر آپ کو ملتی ہیں طرح طرح کی مزے کی یمی ڈشز ریسیپیز ملتی ہیں آپ کو۔ تو اچھا دیکھیں، جب چکن کی میں نے مسالے میں اچھے سے بھنائی کر لی، تو اب ہم یہاں پر پانی ایڈ نہیں کریں گے، بلکہ جو ہم نے یخنی بنائی ہے نا چکن کی، وہ یخنی یہاں پر ہم چھان کر ایڈ کر لیں گے۔ تو دیکھیں تمام ہم نے چھان لیا چھنی میں، اور یخنی ہم نے اپنی چکن کی یہ مسالے والی پتیلی میں شامل کر دیا ہے۔ اچھے سے اس یخنی کو ہم نے چکن میں اچھے سے مکس کر لینا ہے۔ آپ یقین کریں، یہ والا چکن کا شوربہ اتنا مزے کا لگتا ہے، سردیوں میں کہتی ہوں اس طرح کے کھانے بنائیں گے تو مزہ ہی آ جاتا ہے۔ یہ دیکھیں جو ہم نے یہ جو گرم مسالے چھنی میں روکے تھے ان کو اچھے سے میں نے میشی کر لیا ہے، لہسن ادرک کو، ثابوت دھنیا کو، پھر اس میں ہم نے تھوڑا سا پانی شامل کر کے اس کو بھی دیکھیں اس طرح سے اس کا بھی عرق نکال لیا ثابوت گرم مسالوں کا ہم نے۔ اچھا جی، اچھے طریقے سے مکس کر لیا، کور لگا کے رکھ دیں گے ہم تقریباً 5 سے 6 منٹ کے لیے، کیونکہ چکن تو ہماری گلی ہوئی ہے، لیکن جو ہم نے یہ پانی وغیرہ جو یخنی ڈالی ہے اس کو ہم نے چکن کے شوربے میں اچھے سے اس شوربے کو چکن میں پکانا ہے۔ اچھا آپ نے یہ کام کیا کرنا ہے، میں بھول گئی تھی دہی ڈالنا، تو میں اب ڈال رہی ہوں بعد میں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، یخنی ڈالنے سے پہلے آپ نے دہی ڈال لینا، جب آپ مسالے کی بنائی کر رہے ہو نا تو جب آپ نے دہی ڈال دینا ہے۔ اچھا جی، بعد میں کیا ہوتا ہے، پانی جب ہو شوربے میں تو دہی ڈالتے تو کیا ہوتا ہے، لمس بن جاتے ہیں، نہیں گٹھلیاں بن جاتی ہیں، تو میں نے کیا کیا، پہلے دہی کو اچھے سے مکس کیا، اچھے سے خوب پھینٹا بیٹ کر لیا، تو پھر میں نے کیا کرا، اس دہی میں تھوڑا سا پانی ڈال کر دہی کو نا لکوڈ ہی کر لیا۔ اب جیسے ہم نے دہی کو لکوڈ کر لیا نا، تو وہ دہی ہم نے لکوڈ والا اس میں شامل کرتے تو دیکھیں بالکل بھی لمس نہیں بنے۔ دہی میں بتا دوں 2 ٹیبل اسپون ہم نے دہی کا استعمال کیا یہاں پر۔ اچھا جی، جب دہی کا پانی بھی پک گیا اچھے سے، یہاں پر ہماری چکن بھی 6 سے 7 منٹ تک ہم نے پکا لیا، تو یہاں پر ہم نے شامل کر دیا ہے 1/4 ٹی اسپون ہم نے بھنا کوٹا زیرہ شامل کیا ہے، 1/4 ٹی اسپون ہم نے اس میں پسا ہوا گرم مسالہ شامل کیا ہے، 1/4 ٹی اسپون ہم نے اس میں پسی ہوئی نہیں بلکہ کٹی ہوئی کالی مرچیں شامل کری ہیں، پسا ہوا گرم مسالہ ایڈ کیا ہے، زیرہ ہم نے بھنا ہوا کوٹ کر شامل کیا ہے، کالی مرچ ہم نے کٹی ہوئی شامل کری ہیں۔ اب یہ تینوں چیزیں ڈال کرنا بس 5 سے 6 منٹ ہم نے یہاں پر پکانا ہے، تاکہ جو ہم نے ڈالی ہیں تینوں چیزیں ان کا عرق جو ہے، ان کا جو ہے ٹیسٹ جو ہے ہمارے مسالے کی گریوی میں، چکن کی گریوی میں اچھے سے آ جائے۔ تو ماشاءاللہ سے دیکھیں یہاں پر چکن کو یہ چیزیں ڈالنے کے بعد 5 سے 6 منٹ ہو گئے تھے، اور زبردست خوشبودار ہمارا جو ہے چکن شوربہ تیار ہو گیا۔ یہ بہت مزے کی ریسیپی ہے۔ اچھا، لاہور میں اس کو ناشتے کے طور پر جو ہے کھایا جاتا ہے نان کے ساتھ، تو یہ اس کا جو ہے بہت مزے کی لگتی ہے، اور یہ میں نے آپ کو بالکل جو ہے لاہوری ناشتے کی اوتھینٹک ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اگر آپ لوگ ناشتے میں نہیں کھانا چاہتے تو آپ اسے ڈنر میں بھی انجوائے کر سکتے ہیں، نان چپاتی کلچے کے ساتھ۔ اچھا، یہ لازمی بنانی اپنی فیملی کے لیے بنائیں، اور یقین کریں میں کہتی ہوں سب کو ہی پسند آنے والی ریسیپی۔ شوربہ جو چھٹی کے دن لوگ کھانا پسند کرتے ہیں، جیسے پائے کا شوربہ چھٹی کے دن کھانا پسند کرتے ہیں نا، ایسے ہی پائے کا بالکل نیم البدل ریسیپی ہے۔ تو آپ لوگوں کو میری آج کی کیسی لگی یہ ریسیپی مجھے کامنٹ کر کے آپ لوگوں نے ضرور بتانا ہے، مجھے آپ کے پیارے سے کامنٹ کا انتظار رہے گا۔ تو چلے چلتی ہوں، کیونکہ میں آپ لوگوں کے لیے اسی طرح مزے کی یمی ریسیپی لے کر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوتی ہوں۔ جب تک کے لیے مجھے سمرین اکمل کو دہلی کے ذائقے سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔